الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونسأل الله سيدنا وسندنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا وشفاء سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الله مولانا الذين خلقك الصلاة कोई भी कम करते हो सला तो सला जड़े तरह सला तो सला जी मन तो समाई ने खिला मेहमानों ने गिरामी अखलाकार करके जीयत और लगाए हर अहले सुन्नत व जमात मेरे और आपकी किस्मत इतने उलमा की सोहबत मुयस्सर आई और अजदे प्रोग्राम मुर्शिद पाक पीर तरीकत रहबर शरीयत आसमान मुस्लिम के गुजार साहबजादे वाला शान हुजूर क़िबला की सैयद तमीर हुसैन शाह साहब कासमी रहमतुल्लाह तआला आप तेर से पाक का तकरीब इसने भी हाजिर आजर अता किया जरूर और ज़ेब मस्जिद सदारत साहबजादा पीर सैयद ज़हीर हुसैन शाह साहब कासमी और आप तेर फका उची बोलोगे तो शायद समस्या बढ़ जाए सुभान अल्लाह बयान कर रहे हर बंदा हर मतबे फिर अल्लाह ताला के फरमान आ रहा अल्लाह करीम भी करीम बारगाह इस्तार सरदार अल्लाह का रास्ता चला जिन्नत तेरा ही नाम होया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह उन भाईयत सोबत संगत नसीब फरमा जिन्नत तेरा ही नाम होया चला उन्होंने माइकल शोहर संगत नसीब फरमा
गंदे बंदे की सोबत बंदे को गंदा बना देती है और अच्छे इंसान की सोबत बंदे को दुखीजा बना देती है। और सोबत का बड़ा असर है, लेकिन इस दौर अंदर बड़े दो नंबर पीर लिबादा रोड़िया हुआ कैसे बड़े बड़े पीर हैं। मैं बड़ी वड्डी पीर हो, बड़ी वड्डी पीर हो तुसा माशे आस्ते आयत की इलामत की वली आंदे कि मेरे करीब रब ने पूरा जाबता बयान कर दिता। और मैं वो नहीं जेड़ा छे महीने थे छे महीने यूके समझ गए हो इशारा कर दी जब तो पैसे मुक गए उदो बावे विवाद साहब का उज्जत वली दी इलामत की اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم ہر بندہ عبادت کرتا ہے یا اللہ اللہ دے رستہ چلا جنہ تے تیرا انعام ہویا ہے ہن اللہ دے انعام یافتہ بندے کڑے نے صدیق اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین اللہ دے انعام یافتہ نبی صدیقین شہداء صالحین اے مطلب ہے ولی نبی محمد دی قسم ہے اگر داتا دی ولی دا نوکر آئے گا تے نظر آئے گا تے سنی نظر آئے گا حاجہ دی میں تے نوکر نظر آئے گا تے سنی نظر آئے گا پیر سیال دا کمی نظر آئے گا تے سنی نظر آئے گا پیر پٹھان دا کمی نظر آئے گا تے سنی نظر آئے گا اگر سیدی
ਕੋਈ ਫਕੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਨੌਕਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ, ਸਿੱਧੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ। ਅਸੀਂ ਹਰ ਵਲੀ ਦਾ ਹਿਆ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਹਰ ਵਲੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕਰਦੇ ਆ, ਪਰ ਸ਼ਰਤ ਹੈ ਕੈਸਾ ਵਲੀ। ਸਾਡੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਹਸਤੇ ਸ਼ੇਖ ਸ਼ਰਦੀ ਪਾ ਇੱਕ ਹੀ ਮੁਸੱਲਾ ਸੀ
80 साल आपने अल्लाह अल्लाह की थी, थोड़ा वक्त ही बड़ा वक्त है। जितने आप सजदा करके सुनो जगह घस गए, चेहरा जख्मी होया, मुरीद दौड़ के आया, उन्हें कहा हुजूर वजह है मुसल्ला पुराना हो गया, पीरा को मुसल्ले बड़े, लेकिन इन दे फकीर भी सन, बाबा जी जरा तो नया मुसल्ला लिया दे, एक पुराना फट गया। हजरत पीर साहब शेख सरंदी पाक दी अखां चंग आ गए, पर मैं मुरीद दा क्यों दी गल कर दित्ती, इन्हें मैनू नहीं छड्या तो मैं ही उठ सका। जनाब कटिया कपड़ा लाया लिया के जाने बाद पीर साहब जी बारगाह पेश किया, हजरत शेख साहब फरमाया ठीक है, मुरीद सियाणा निकलिया, वो जिहड़े धागे टुकड़े कपड़े दे बच गए ना मुसल्ले दे, घर ले आया, सोचता रहा मैं कित्थे रखा, जेब नहीं, घर नहीं, आंदा मैं सौन लग्या अपने मामे जनाब, मैं वो टुकड़े जिन्हें टुकड़े से मुसल्ले दे सी लै, रात हुई ते मैं नींद आई, इमामा मेरे सिर से सी, हुण वेखांगा बंदा चुप के नहीं रहिंदा है, हजरत शेख साहब दे मुसल्ले दे टुकड़े धागे ओ जनाब कपड़े छोटे छोटे की कीता, मुरीद आंदा मैं इमामे सुते, इमामे सीते ते इमामा सी मेरे सिर ते, ते मैनूं आ गई नींद, एक रात विच ते सुभान वारी ज़हरा दे बाबे दा हो गया दीदार। सोचो सही यार, आपका नाम कितने बड़ा पाया शख्सियत, आपके पैर जुटी नहीं होती चल सकते, क्यों नहीं होती, आप शराब खाना सीखोगे, शराब खाना आपने ना शीशे का बनाया गया, जाम हाथ से पकड़ना शराब खाने जाके शराब करी, अचानक एक दिन आवाज आई मौत करी आ गई, आप पिछले तक क्या बंदा कोई नजर नहीं आया, आपने फिर जाम जरा करीब किया तो फिर आवाज आ गई विशल मौत करीब आ गई, आपने फिर तक बंदा कोई ना नजर आया, चौथी मरतबा जब आपने सुनिया ना तो आपने फरमाया यकीनन हो तेरे मुकद्दर दा सितारा जागू, अल्लाह का फजल हो गया, उस तो बाद आपने कदे भी जुती नहीं पाई थी, किसे पूछा हुजूर क्यों, फरमाया जिस वेले मेरी रब नाल यारी हुई सी ना कलमा पढ़ते लंघे सारे कलमा पढ़ते, जब आप पढ़े हुए आखिर एक दिन बीमार हो गए तो मरीज ने आख्या जरूर तो तुम बीमार हो गए तो जो तुम इजाजत दो तो मैं हकीम ने सद लिया, अच्छा साड़ी मरज है हो तेरे हकीमा को हिम्मत है मरीज जी उन्हें नहीं मैं तो इजाजत दो हम जरा मेहरबानी करना, पर मैं ठीक है आए आए मरीज क्या हकीम साहब को जाके हकीम साहब साढ़े बाबा जी बड़े बीमार हैं तुम मेहरबानी करो साढ़े नाल चलो उन्होंने अच्छी जनाब तुम दवाई दे दो, उन्हें कच्चा थोड़े बाबे का नाम की हजूर
ਸਾਡੀਆਂ ਕੀ ਹੋਣੀ ਤੇ ਗਏ ਵੇ ਉਹ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਸਾਡਾ ਚਿੱਟਾ ਜਵਾਬ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ।
ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਲੀ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਾਮਿਲ ਵਲੀ ਦੀ ਸੋਬਤ ਵੀ ਅਸਰ ਆ ਜਾਏ ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਜ਼ੀ ਤੇ ਪਕੜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ बुजुर्ग फरमाते ने जो दुनिया च रह के किसी बली ना पोज रखेगा वो कदे कामिल ईमान लेके दुनिया तक नहीं जाएगा। जे बलिया ना कामिल ताल्लुक होया ना होया फखरुद्दीन राजी आखिरी वक्त भी सही आ गए क्योंकि बलिया ना ताल्लुक सी अली अली खान के पास अंदर फूट कर खड़ा मेरे रब की खैरत को चला आया फरमा सुन अगर किसी वली ने बयान रखिया अगर किसी वली ने बोझ रखिया उन्हें जा पे नामे चले अच्छा किचे एक बात है सूद जड़ा खाए की गोया ने अल्लाह वाला नाले जम के था ये तो मत भी उस तो बड़ा कुत्ता बंदा केड़ा है जिन रब आखे ओ बूढ़ा वली जागदा सोशल मीडिया पे तुसा वेखी होएगा बड़े उच्चे पार्ट ते रहण वाले किथे आस्ताना एक मरी दूजा फरुखाबाद तीजा लाहौर फलाना हाउस हुण दा जी मैं अली पाक अबू बकर को पहला खलीफा नहीं मानता मैं कबीर जी के ना कीड़ा हो गया आदा मेरा दिल नहीं मानता मैं के सवाल बंद कर मैं तेरी मन्ना के हैदर करार दी मन्ना अली पाक मैं सुनिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम के दामन में कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं होया नबी रसूलों के बाद जो अबू बकर को असल होवे सोशल मीडिया तो फाने बदतमीजी पर पक्की तरह वापस दे और तफसीलियां ने लेकिन पीरा तो रुख मोड़ा और डब्बे दो नंबर पीरा को आओ फिर अकीदा में सुनो सुना हैदरे कर आगे फरमाते ने अबू बकर सैयद मिन अल अवलीन वल आखरीन व गैर मिन अहले सबाबात वल अर्दीन इल्ला नबी दीन वल मुसलीन हजरत वाला अली फरमाते ने अपने नबी ने सुनया अबू बकर जमीन आया तभी अफसल है आसमान आया तभी अफसल है पहले तभी
ابو بکر رے शराब नहीं पीती क्यों नबी दा यार सी बड़ा गुस्से बकर पाक नु पकड़िया जद खर लैके कहते दूरों मां ने वेख्या मेरा बेटा मेरा बेटा मेरा बेटा बोल के आख्या अज तक अबू काफा मैं तेरे तो गल छुपा के रखी है मेरे पुत्र नु कुछ ना की या मतलब जब मेरा बेटा मेरे पेट सी आवाज आई सी या मतलब के रखता की अब शरीफ बिल वाला दिल अधिक इस महूफ इस समाए सिद्दीक ने मोहम्मद अल साद बिल वाला मेरे पुत्र नु कुछ ना आखी मेरा बेटा या नहीं है तेरा पेट सी उदो आवाज आती सी बीबी मुबारक हो बीबी मुबारक हो बीबी अपने नूर नाल बनाया अबू बकर नूर नाल। चलो अगली हदीस दसो।
सुभान अल्लाह जिन्ना नहीं आके कोशिश कर लिया जी सरकार फरमांदे ने अल्लाह ने मेनू ते अबू बकर नु एक ही नूरानी मर्जी ला सुभान अल्लाह बेटा ना बना दो
امیر المومنین نہ بنے دا ابو بکر دے سینے دے والے چ اقبال ہی کون صدیق اکبر نو ساتھ کو مجھا نسو مولانا صحت مچپر فضائت ہے جنت دیجڑے فرشتے سن انہا جو فرشتے آکھا مالک کریم تیری جنت ہے تیری ابتدا تا میں بکی ہے دل کر دے دی انتہا بھی بکھا اگوڑے تو اتلا ہے لیے گال گوڑے تو اتلا کے سننا لی تکڑے ہو کے بس ابتدا تا میرا دل ہے مہربانی مہربانی میں انتہا تکا یہ بھی نظر کو مجھا بس ٹھیک ہے جی اللہ تو مہربانی فرما میں نے اجازت فرما اجازت بھی دینا نال طاقت بھی دینا ایک ہزار سال پرواز کی تھی لیکن انتہائی مالک پورے ہزار سال ہو گئے جنت تو امی ٹھٹھا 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 ایک ہزار سال اور اللہ فرمائے اللہ ایک ہزار سال اور طاقت دیتی پھر ہزار سال اٹھے انتہا سر لا دیو بولنا ہو کہ انتہا اللہ دو ہزار سال ہو گئے رہتے ہیں جگہ لوتے ہی ہوئے ایک ہزار سال اور ایک ہزار سال اور کنے ہو گئے تین ہزار سال اڑ گئے پہ جملہ اتنا مزیدار ہے میں پڑھ کے مزہ آیا تین ہزار سال فرشتہ پرواز کر گئے پر جنت بھی انتہا تک وہاں پہنچ گیا ہاتھ بند کے عرض کیتی مالک کریم ہاں تیری جنت کیسی ہے فرمایا اور بھی اٹھ رہا ہے حضرت ابو بکر کی جنت ہی نہیں مکی بارہ سو دیسا جنہ دیشان لے چاہ رہا ہے کون صدیق کی اکبر بات ایک عورت آئی نا جو نے اس کی تھی قریب نبی میرا تخواب کے مختلف روایات کے لفظ دی لیکن میں سچی بات ہے بڑا لطف ہے میں خواب تک کیا یا سنا میرا خامت کے سفر دے گیا ہے تو میرے کارگر شہر میں کترہ گریا ہے یہ تعبیر سرکار فرمان دے نے ہون نہ بس تیرے سائیں اٹھو رکھے ہو گئے ہون دوبارہ تیر نلو دی ملاقات رون دی ہوئی جمعہ بی بی سی پتا کسی ہے رون فرما دیتا ہے ہون بڑی جی گل کرے گا بی بی اٹھی بھی شاکتا ہون ہے کوئی نہیں ٹر دی ٹر دی ٹر دی ایک گلی دوجی گلی تری جی گلی اس گلی کے چاہ گئے جتن میرے حسول دا یار یارے غار یارے غار صدیق پاک جو بی بی تک ہے تو بی بی اتھاما صاحب کر لیں گے وہ بکر پاک بڑھا بی بی کہ میں وہ جی تسی بھی تک آمان دے تعبیر دے ہم جان دے ہونا یہ نا دا سیاہ بھی میں پیچھو پوچھ آئی یہ نا دا سیاہ بھی میں پیچھو پوچھ آئی جناب میں نے خواب آیا کی خواب وہ جی میرا سائیں تھے کوئی نہیں تھے خواب ہے کہ کارک شاید یہ دی تعبیر فرمایا آج رات تیرا خواب آنے تیری ملاقات ہوئے گی اندر ہوئے چاسی لیے ہی میں کی کرا بہت عورت بڑا تجسس کیتا سرکار آ کیا آمد گیا ابو بکر پاک اندر آیا رات ہوئی خامد الملاقات ہوئی صبح خامد دات پکڑے ابھی بھی چلدی چلدی دربار مصطفیٰ چاہی سرکار آ کیا یا رسول اللہ میرا خامد کریم نبی تو سب فرمایا سی کہ تو بات پہ خامد تھا تیری ملاقات نہیں ہوئے گی انہیں بی بی کلام ہی کر دیئے تو جبریل آ گئے ہاتھ بن کے عرض کیتی کریم نبی یا رسول اللہ تہاڈی بما یہاں تک والی ہوا پھر ہوا ہی لا باش جوہا یعنی تو تہاڈی زبان وچ شک نہیں ہے جو تسی کہہ دتا سی کر تسی ایویں
यारे बार भी सदा के बयान करने वास्ते कादर ने कुदरत मोड़ दिता और ते खानों की चिंता करके तोड़ दिता ताकि काफिरों ने पता लगे अबू बकर कल भी सच्चा सी मेहरबानी कर मैं लाहौर जाना डंग तक लाया सौखा गल देखो एक डेढ़ जरा ना तुम नमाज पढ़ाओगे मेहरबानी करो शम्मा साहब खलो जान फजर पढ़ा लैन हाजिर हो गया सुनी जोर भी असर मगर इशारी पढ़ा के अई निकलना बाहर पूरे जड़ा आने की जूठ हां जी की गल मसले तक खोलो सब झूठ नमाजी पढ़ के गए पिछा के कहना भौंक ना साइया थले परेशान हो गए ਸਾਢੇ 12 ਵਜੇ ਕੁੱਤੇ ਭੌਂਕਣ ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਸਿਆਣੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਨਤੀਜੇ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਖਦੀਬ ਦਾ ਹਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਅੱਛਾ ਜਦੋਂ ਕੁੱਤੇ ਮੈਂ ਭੌਂਕਣ ਤੇ ਮੈਂ ਡਰ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਨਾ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਅਸਾਣਾ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੁੱਤੇ ਭੌਂਕਣਾ ਪਿੰਡ 'ਚ ਤੇ ਬੰਦੇ ਸਿਆਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਕਿਸੇ ਝੁੱਗਾ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੱਟਾ ਵੱਜਾ ਗਿਆ ਬੰਦੇ ਕੁੱਤੇ ਤਾਂ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਖੜਕਾ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਵੀ ਇਹ ਕੁੱਤੇ ਤਾਂ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਕੁੱਤੇ ਅਸਲਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਲਾਲ ਕੁੱਤੇ ਪੇ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਚੌਕੀਦਾਰ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਭਰਾ ਆ ਗਿਆ ਲੋਈ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖੈਰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕੁੱਤੇ ਪੇ ਭੌਂਕਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ चमकन ना तो उन्होंने तारे कौन कवे ابو بکر تارا ہے عمر تارا ہے عثمان تارا ہے علی تارا ہے طلحہ تارا ہے جعفر تارا ہے ابو سفیان تارا ہے گاندھی میں بڑی مقبر رسول حضرت امیر معاویہ عمر تارا ہے سارے صحابی تارے نے ان کا مطلب ہے جڑا صحابہ نے ویکھ کے تو
ਹੋਵੇ ਕੱਲ ਵੀ ਕੁੱਤਾ ਸੀ अपनी सबूत देवो सिद्दीक अकबर का कोई दुश्मन अकल तो एक गल मना नहीं सकता नबी दे ना तो जो घर लुटावे वो बाग ज़हरा दा खा नहीं नबी दे नां तो जो घर लुटावे बाहर ज़हरा दा खा ऐसा पीर सिद्दीक अकबर मौलवी जी भैया ना लाओ पढ़ लो सही सिद्दीक अकबर जबल नबी दा सिद्दीक अकबर जबल नबी दा दिखाया होवे सबूत देवो सिद्दीक अकबर जबल नबी दा दिखाया होवे सबूत देवो सर कश्ती बना भी अंदर ते आया होवे सबूत देवो सदक दा पैसा जजात अपनी ते लाया होवे सबूत देवो धूड़ कद की मगा फमान सबा हम علی رحمت اللہ و برکاتہ اذا وایت النبی نے صبح ہونا فقول لعنت اللہ علی شر فرمایا جب کسے میرے کالے پیر ویکھو جڑا صحابہ پر کو کے بند کر بوڑا اوکے نہیں تواڈے تسی انج دی تواڈی باڈی کیفیت ہوے او کمبل لگ پاؤ گا بند جاندا نہیں جڑا اج بھی نبی دے نال ہے نام اٹھانے سے ابو بکر عمر کا لب پر کاظم صاحب ذرا تو نہیں دیکھو جا رہا ہے نام اٹھانے سے ابو بکر عمر کا لب پر रोकता क्यों है वो तो पहले बिलकुल जरा तफसीली नाथ ना हो बड़े टूटिया ही लगे
ਉੱਕਾ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਕਹਾਣੀ ਗਈ ਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੜਾ ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਫਕੀਰ ਛੁਪੇ ਹੋਏ ਨੇ ਮੈਂ ਸੱਚੀ ਪਿਆ ਫਕੀਰੀ ਛੁਪੀ ਕੋਈ ਤਰੀਕੇ ਕਾਰ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਈ सच्ची प्याना जान बचाना सब की है मान बचाना मुश्किल मैं जरूर पैसे छेती मुक जाने सदा ना बागी बिल्कुल सुनिया बाकी बिलकुल असूर करीब आ गया मैं पूछा करीब मौत है डॉक्टर ने जवाब दे दिता इन्हें आख्या घर ना लजाया जे पर सच्चा अबू बकर नु पौंदे हो सैयद हुंदा ही नहीं नहीं ए तो मैं सच्चा आख्या जे नहीं तो पैसे मेरे तो ले लिया जे टेस्ट तुसी करा लिया ए मैं तुहानू सच्ची आना पिया जे हां जी अल्लाह पाक साडियां नस्लां नु नबी पाक दे सहाबा वाहरे बैत दी पक्की सच्ची गुलामी नसीब फरमाए मेरी तरफ सारे नु सलाम मैनु इजाजत सलाम होएगी दुआ होएगी।